पाकिस्तानी कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम वर्ल्ड कप में शिरकत के बाद वतन वापस पहुंच चुके हैं। कप्तान बाबर आजम निजी एयरलाइन के जरिए दुबई से लाहौर पहुंच गए हैं और कप्तान बाबर आजम के हमरा टीम मैनेजमेंट और दीगर अमला भी लाहौर पहुंचा है। एयरपोर्ट पर सख्त सिक्योरिटी हिसार में कप्तान बाबर आजम को गाड़ी तक पहुंचाया गया है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम कप्तान बाबर आजम वर्ल्ड कप में शिरकत के बाद वतन वापस पहुंच चुके हैं। कप्तान बाबर आजम निजी एयरलाइन के जरिए दुबई से लाहौर पहुंचे हैं। उनकी फैमिली ने उनका इस्तकबाल किया। कप्तान बाबर आजम के हमरा टीम मैनेजमेंट और दीगर अमला भी लाहौर पहुंचा है। आपको बताएं, लाहौर एयरपोर्ट पर सख्त सिक्योरिटी हिसार में कप्तान बाबर आजम को गाड़ी तक पहुंचाया गया है। तो दूसरी जानिब गजा में जारी इसराइली जारिया 37वें रोज भी थम न सकी। गजा के तिबी मराकज से खूनी फोर्सेस के निशाने पर अल शिफा अस्पताल के बाद अल कुदस अस्पताल भी गैर फाल हो गया। अरब मीडिया के मुताबिक शहीद फलस्तीनियों की तादाद 11,100 से तजावज़ कर गई है। शहीदों में 8,000 से ज़ायद औरतें बच्चे भी शामिल हैं। रिपोर्ट देखिए। स्कूलों, इबादत गाहों, पनाहगज़ीन कैंपों के बाद सेहूनी फोर्सेज ने हॉस्पिटल्स को निशाने पर रख दिया। अल शिफा हॉस्पिटल के बाद अल कुद्स हॉस्पिटल भी गैर फ़ाल। हजारों जख्मियों की जिंदगियां खतरों में पड़ गई। फलस्तीनी वज़ारत सेहत के तर्जुमान का कहना है कि हॉस्पिटल्स पर हमलों और मैयतों का हॉस्पिटल्स में दाखिला रोकने के बायस शुहदा और जख्मियों के मुस्तनिद आदाद शुमार जारी नहीं कर सकते। अल कुद्स हॉस्पिटल में इस वक्त 45 नौमौलूद बच्चे मौजूद हैं, जिनमें से 2 शहीद हो चुके हैं। इसराइली फौज की बमबारी के बाद गजा के तमाम हॉस्पिटल हाली का शिकार हैं। गजा शहर के 22 हॉस्पिटल मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। सहूलियात की कमी के बायस मुतअद्दिद हॉस्पिटल गैर फ़ाल होने के दहाने पर खड़े हैं। अल अहली हॉस्पिटल में जख्मियों का इलाज जारी है। सेहूनी फोर्सेज ने गजा के तमाम हॉस्पिटल्स का मुहासरा कर रखा है। इसराइली फौज के टैंकों ने अल शिफा हॉस्पिटल के अंदरूनी हिस्से को निशाना बनाया, जिससे हॉस्पिटल में आग भड़क उठी। अल कुद्स और इंडोनेशिया हॉस्पिटल के तरफ बमबारी। अल शिफा हॉस्पिटल का कार्डिक वार्ड तबाह हो गया। गजा में जारी इसराइली जारियत के खिलाफ दुनिया भर से अवाम का गम गुस्से का इजहार। ऑस्ट्रेलिया, स्पेन, इटली, जनूबी अफ्रीका, ब्रसल्स, पेरिस समेत दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में गजा में जारी इसराइली मुजालिम के खिलाफ रैलियां और मुजाहिरीन का गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। रिपोर्ट देखिए। गजा में जारी इसराइली जारियत के खिलाफ दुनिया भर में फलस्तीनियों के हक में एहतजाज और मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। मजलूम और निहत्ते फलस्तीनियों पर होने वाले इसराइली मजालिम के खिलाफ दुनिया भर में शदीद नारेबाजी और गम और गुस्से का इजहार किया गया। फलस्तीनियों से इजहार यकजहती में ऑस्ट्रेलिया, स्पेन, इटली, जनूबी अफ्रीका में लाखों की तादाद में अवाम हाथों में प्लेकार्ड्स थामे गजा में जारी इसराइली जारियत की शदीद मजम्मत। मुजाहिरीन ने इसराइली हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते हुए गजा में जारी जंग के फौरी खात्मे का मुतालबा किया। निहत्ते और मासूम फलस्तीनी अवाम के हक में ऑस्ट्रिया, ब्रसल्स और पेरिस में भी अवाम की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। मुख्तलिफ मकामात पर मुजाहिरे और रैलियां इसराइल फलस्तीन का तनाज़े का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक करने का मुतालबा। गजा में जारी इसराइली जारियत को 37 रोज गुजर गए हैं, मगर ताहाल तनाज़े का कोई मुस्बत हल नहीं निकल सका। दुनिया भर में एहतजाज जारी हैं और मुजाहिरीन आलमी ताकतों से गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर रहे हैं। जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि हमास इसराइल के खिलाफ जंग जीत चुका है, क्योंकि जंग में पता चला है कि असले के मुकाबले में ताकत ईमान की है। मज़ीद कहा कि फ़लस्तीनी अमेरिका और इसराइल के सामने सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़े हैं। गजा में हिरोशिमा से ज़्यादा बारूद इस्तेमाल किया गया। वो सियालकोट में गजा मार्च से खिताब कर रहे थे। ये जंग हमास जीत चुकी है, ये जंग इसराइल हार चुकी है। एटम बम अमेरिका ने हिरोशिमा के खिलाफ इस्तेमाल किया, लेकिन उससे ज्यादा बारूद इस्तेमाल किया गया। जितनी बमबारी और बमों का इस्तेमाल अमेरिका ने अफगानिस्तान में कई सालों में किया था, उन्होंने गुज़श्ता चंद दिनों में गजा पर किया। सियासी मंजरनामे से खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान ने सीट एडजस्टमेंट से पहले मुश्तरका मंशूर की तैयारी के लिए वर्किंग कमेटियों की तश्कील पर इत्तफाक कर लिया। ख्वाजा सादफी कहते हैं कि वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के साथ साथ अदालती इस्लाहात, ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात और एहतसाबी निज़ाम की तश्कील नौ मंशूर का हिस्सा है। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले कि हुक्मरान दोस्त आइन से काम नहीं चलेगा। रिपोर्ट देखिए मोहम्मद अरशद की। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने MQM के मरकज बहादराबाद में राब्ता कमेटी के अरकान से मुलाकात की, जिसमें आइंदा की हिकमत अमली बनाने पर इत्तेफाक राय हुआ। मीडिया से बात करते हुए ख्वाजा साद रफीक ने कुछ नुकात भी बता दिए। कुछ चीज़ें हैं जो MQM की जानिब से रखी गई हैं सामने, बड़ी अहम है। तो जो हमारा मैनिफेस्टो बन रहा है हमारा अपनी जमात का, जो हम उसके कुछ पॉइंट्स जो हैं वो अपने दोस्तों के आगे रखेंगे। जुडिशल रिफॉर्म्स की बात करेंगे। ये जो ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है, जो रेड टेपिज्म है,
اس کو کیسے ختم کرنا ہے اور کیسے لوگوں کے لیے ایز آف بزنس لے کے آنا ہے ملک میں اور ان کی زندگی کو کیسے آسان کرنا ہے. پھر ایک اکاؤنٹیبلٹی کا چیپٹر ہے. ایم کیو ایم کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ اصل بحران نیت کا ہے. حکمران دوست آئین سے کام نہیں چلے گا. وقت آ گیا ہے کہ آئین کو عوام کا دوست بنایا جائے. ہمیں پاکستان کے آئین کو مضبوط کرنا چاہیے, بہتر کرنا چاہیے, عوام دوست بنانا چاہیے. یہ حکمران دوست آئین سے کام نہیں چلے گا. اب بلدیاتی, شہری اور ڈسٹرکٹ کی حکومتوں کو بھی آئین میں قانونی تحفظ ملنا ضروری ہے. ایک سوال کے جواب میں خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ وقت کم ہے اور بہت کام کرنا ہے. کوشش ہے کہ سندھ میں ایک ایسا اتحاد وجود میں آئے جو عوام کے لیے کام کرے. ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم کی جانب سے ڈاکٹر فاروق ستار ورکنگ کمیٹی کی سربراہی کریں گے, جبکہ امین الحق, جاوید حنیف اور حسان صابر بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے. پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میمن کہتے ہیں کہ نون لیگ کو صرف الیکشن میں ہی سندھ یاد آتا ہے, لیکن 8 فروری کو نون لیگ کو بری طرح شکست ہونے جا رہی ہے. مزید کہا کہ سندھ میں ہر مرتبہ الیکشن پر پیپلز پارٹی مخالف اتحاد بنانے کی کوشش ہوتی ہے. یہاں برسات کے موقع پر آنے والے ہمیشہ ناکام لوٹتے ہیں. رپورٹ دیکھیں. ایک تو پی ایم ایل این کو ہمیشہ الیکشن کے موقع پہ سندھ یاد آتا ہے. جب بھی پی ایم ایل این اقتدار میں ہوتی ہے تو آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ ہمارے دوستوں کو کبھی سندھ کا خیال بھی آیا ہو. یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر الیکشن میں کسی بھی صورت میں ان کو سندھ میں پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنائیں. عوام یہاں پہ لوگوں کو جانتی ہے جو کہ دن رات یہاں پہ خدمت کر رہے ہیں, دل سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, اور لوگ ان لوگوں کو بھی جانتی ہے عوام کو جو صرف برسات کے موسم میں آتے ہیں اور پھر ہمیشہ ناکام ہو کے چلے جاتے ہیں. تو یہ شکست جو ہے یہ ایڈوانس میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کو ایک شکست نصیب ہونے والی ہے. انشاءاللہ تعالی آئندہ الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی بھرپور طریقے کے ساتھ اپنی کامیابی کو یقین بنائے گی. اور 2024 پاکستان پیپلز پارٹی کا سال ہے. 2024 میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعظم بنائے گی. فرش شہزادی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر آ گیا. منی لانڈرنگ کے لیے فرش شہزادی کو غیر معروف ملک بینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا. چیئرمین پی ٹی آئی اور بشا بی بی کی دولت چھپانے کے لیے اسی پاسپورٹ پر فرش شہزادی کے بیرون ملک دورے. تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو فرش شہزادی کے لیے خفیہ پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک ملا. پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے. فرش شہزادی کے لیے پاسپورٹ 28 مارچ کو خریدنے کے بعد بشا بی بی کے حوالے کیا گیا. چیئرمین پی ٹی آئی کی حکومت جانے سے 6 دن قبل فرش شہزادی کو بیرون ملک بھجوا دیا گیا. دبئی کے بعد فرش شہزادی کے تمام سفر دینا تاؤ کے پاسپورٹ پر کرائے گئے. فرش شہزادی کے خفیہ پاسپورٹ کے لیے ٹرانزیکشن کا معاملہ اصل دستاویزات منظر عام پر آ گئی ہیں. خفیہ پاسپورٹ کے معاملے کی ٹرانزیکشن سلک بینک کے ذریعے ہوئی ہیں. دستاویزات کے مطابق سلک بینک کے ذریعے 1,07,544 آسٹریلین ڈالرز بھیجے گئے ہیں. دوسری ٹرانزیکشن کے ذریعے 1,32,415 ڈالر ٹرانسفر کیے گئے ہیں. لاہور میں تجاوزات کی بھرمار, شہریوں کے لیے پیدل چلنا محال ہو گیا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے شہر کی 32 بڑی سڑکوں سے تجاوزات ختم کرنے کی ہدایت دے دی ہے. محسن نقوی نے مزار بی بی پاک دامن کے توسیع منصوبے کو اسی ماہ مکمل کرنے کی ہدایت دی ہے. اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں ٹریفک روانی کے 32 مقامات پر اسکواڈز کی تعیناتی کا فیصلہ کیا گیا. سڑکوں سے تجاوزات مستقل ہٹانے کا حکم. محسن نقوی نے سڑکوں کے پیچ ورک کے لیے فوری اقدامات کا حکم دیا. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے مزار بی بی پاک دامن کے توسیعی منصوبے کو اسی ماہ مکمل کرنے کا حکم دیا. مزار کے ہر گنبد کو خوبصورت لائٹ سے روشن کرنے کی بھی ہدایت. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزار بی بی پاک دامن پر ملکی ترقی, امن, سالمیت اور مظلوم فلسطینی مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی.